हेलो डियर फ्रेंड, वेलकम टू अ न्यू व्लॉग। आज के व्लॉग में खुश आमदीद। और आज के व्लॉग में मैं मौजूद हूँ सबा इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेशल एजुकेशन में, और आज का दिन का आगाज मेरा यहीं से हो रहा है। इसके बाद बाकी की सरगर्मियाँ साथ साथ से काट। तो सबा इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेशल एजुकेशन खासतौर पे जो हमारे मेंबर के दोस्त हैं उनके लिए यहाँ पर इवन ये जो सिटी हॉस्पिटल है और इसी तरह से ये जीतू मोटर्स के नाम से एक इदारा है, उसके सामने ये एक छोटी सी गली है, वहां पर मौजूद है। और ये इसके आउटसाइड के मनाजर है। तो अभी अंदर चलते हैं और अंदर के डियर फ्रेंड्स, सबा इंस्टीट्यूट के अंदर मैं आ चुका हूँ और ये यहाँ की एंट्रेंस है। हम देख सकते हैं कि यहाँ पे फ्लैग्स लगे हुए हैं और उनके ऊपर जो कह सकते हैं हवाले से जो तहारीर है, एक मूर्ति इस्तेमाल हम करते होते थे हवाले से। इस तरह की चीजें यहाँ पर आयात। तो ये इदारा है और ये स्पेशल जो है उन बच्चों के लिए है जो उनके अंदर कोई ना कोई स्पेशलिटी है। मतलब आप कह सकते हैं कि स्पेशल बच्चे जो होते हैं। तो इस हवाले से जो मैडम है उन्होंने आज हमारे लिए चाय का इंतजाम किया था, और इसका मकसद ये था कि हमें बतौर मीडिया पर्सन से इन्फॉर्म करना कि 5 मार्च को इनका एक प्रोग्राम है, बच्चों का एनुअल प्रोग्राम है, इनके रिजल्ट के हवाले से। और मैडम ने हमें इन्फॉर्म किया या रिक्वेस्ट की है कि आप अपने साथ साथ जो भी आपका हल्का अहबाब है उन लोगों को लेके आए ताकि वो भी देखें कि ये इदारा कहाँ मौजूद है, ये इदारा क्या काम कर रहा है, और जो स्पेशल बच्चे हैं उनकी एजुकेशन के लिए कैसे काम किया जाए। बच्चों को इसी तरह अंदर हमारे जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एसोसिएशन के मेम्बरान है वो बैठे हुए हैं। तो मैडम इजी होती हैं तो फिर उनसे मालूमात भी लेते हैं सवाल। असल में इस अंदाज में मैंने अभी शुरू किया है ना, पहले ऐसे बनाते थे। प्यारे दोस्तों, मेरे साथ इस इदारे की जो प्रिंसिपल हैं मैडम शाजिया वो मौजूद हैं। और मैडम मैं तो फर्स्ट टाइम यहाँ पे आया हूँ, और व्लॉगिंग में हमें ये सहूलत होती है कि हम मतलब फ्री बात कर सकते हैं। तो मैं पूछना चाहूँगा, एक तो आप अपने इदारे का विज़िट करवा दें, जो मुझे देखने वाले दोस्त हैं वो देख लें, और दूसरा हमें बता दें। मैं फ़र्स्ट टाइम अभी इस इदारे में आया हूँ, तो मैं भी यही चीज़ सोचता था कि जो स्पेशल बच्चे होते हैं उनके अंदर जो डिसेबिलिटीज़ होती हैं उनको किस तरह से पढ़ाया जाता है। और अभी मैंने आपको बताया था कि 5 मार्च को इस इदारे का एनुअल फंक्शन भी है जिसमें बच्चों के रिज़ल्ट अनाउंस करने हैं आपने। वो रिज़ल्ट अनाउंस होने हैं और उसमें कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त जो शामिल हों। तो मैडम इसकी टाइमिंग क्या है आपके इस प्रोग्राम? हमारे प्रोग्राम की टाइमिंग 11 बजे 11 बजे की टाइमिंग है। तो इसके साथ इदारे के बारे में हमें काइंडली कुछ बताएं। ये हमारा ऑफिस है। ये सबसे पहले हमारा यहाँ से फ्रंट में ये ऑफिस आता है। ठीक है। ऑफिस के बाद हमारे साथ ये सीटिंग रूम है हमारा, मीटिंग वगैरह हम यहाँ पे करते हैं। और इसके बाद ये आजकल बच्चों के पेपर हो रहे हैं, बच्चे पेपर देके चले गए, स्टार्ट हो गए हैं। और ये क्लासरूम है बच्चों की। ये कौन सी क्लास है? एक जनरल क्लास होती है या इनमें भी 1-2 क्लास? क्योंकि इस पे खुदा के ये इशू होता है कि अगर 5 के 3 बच्चे हैं ना, हो सकता है 6 का 1 बच्चा होगा। ठीक है। स्पेशल बच्चे हैं, इनको जैसे पता चलता है अदारे का तो आते हैं। तो गुलाब में ये भी कहना चाहूँगी कि जितने भी स्पेशल बच्चे हैं उनकी मेरी नबीना टू से मजबूर जही मजबूर वो इस अदारे के अंदर भेजे हैं, ताकि उनकी जो उम्र ज़ाया हो रही है इन्हें यहाँ भेजें, वो एक तरबियत में बच्चे आएँ और तालीम यहाँ पे हासिल करें। तो साथ ही हमारी साथ वाला क्वेश्चन है, ये हमारी छोटी क्लास नर्सरी बैठती, हमारी यूनिवर्सिटी बैठती है। कुछ जो पेपर लेके अभी चले गए हैं, बैठो। ये इन बच्चों को भी देखें, इतना पता है कि किस तरह से किसी को ग्रीट करना है जब कोई आता है। तो पढ़ाने के मामले में इस तरह अब टीचर के पास ज़रा मानते हैं। शाबाश, वेरी गुड। अच्छा, ये इन इंडिकेशंस का क्या ABC मतलब? इनके ABC साइन लगे हुए हैं हमारे। ठीक है, ये सारी हाँ जी, ये हमारी ज़ुबान है हमारी। ठीक है, ये लैंग्वेज होती है। हाँ जी। और यहाँ पे हमारे बच्चे हैं, काम सीखने के बाद हमारे सिलाई का काम सिखाते हैं, इसलिए कि ये बच्चे काम सीख के सिलाई की
اپنی یعنی کہ ایک باوقار زندگی گزاریں گے. اچھا یہ ان بچیوں نے تیار کیے ہوئے ہیں؟ یہ جو بچے میں تیار کیے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. یہ کتنے عرصے کا ان کا یہ کورس ہوتا ہے؟ یہ تقریباً 6 ماہ کا بھی ہوتا ہے, سال کا بھی ہوتا ہے, جتنی ٹھیک ہے. جلدی سیکھ جائیں. اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے جو نارمل لوگ بھی ہیں انہیں بھی ہم سکھانے کے لیے سکھاتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ آپ کی آرگنائزیشن کا نام ہے؟ جی یہ جو سلائی بھی ہماری ہے, ساؤنڈ آرگنائزیشن سلائی بھی ہے, اور جو ایجوکیشن بھی ہے وہ کشف آرگنائزیشن ہے جو تعلیم دے رہی ہے. ٹھیک ہے. آرگنائزیشن کشف ہے. اور یہ کے اندر واحد میں ہی 2 NGO چلا رہی ہوں نا. 2 NGO چلا رہی ہوں, ایک ہنر پہ چلا رہی ہوں اور ایک ایجوکیشن پہ چلا رہی ہوں, تعلیم پہ چلا رہی ہوں. ٹھیک ہے. تو یہ جو تیار کرتی ہیں یہ بچیاں, یہ ڈریسز دیکھیں ڈیئر فرینڈس کہ یہ ان بچیوں نے بنائے ہیں, تو یہ کہیں پہ ان کو سیل کرنے کے لیے بھی ان کے پاس سیل کرنے کا بھی انہیں موقع ملتا ہے. بس زیادہ یہ کہ یہ سلائی کام سیکھنے کے بعد گھر جا کے سلائی کرتی ہیں, تو پھر ذرا گھروں میں جو لوگ سلائی کرواتے ہیں پیسے وغیرہ دیتے ہیں ان سے باوقار اپنی زندگی مطلب اپنے گھر میں جس طرح سے کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اسپیشل بچے ہیں ذرا باہر کم ہی نکلے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ مطلب سونت ویلفیئر آرگنائزیشن اور اسی طرح سے کشف کے نام سے یہ ادارہ چل رہا ہے. تو یہ اوور آل آپ کی کلاسز ہیں جتنی بھی ہیں. ابھی بچوں کو بریک بھی ہوئی ہے تھوڑا. ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے ادھر باہر بیٹھتے ہیں بچے بڑے. انہیں پرمیشن ہوتی ہے کہ یہ باہر جا کے کھیلیں؟ ہوتی ہے, یہ باہر کھیلنے کے لیے بریک ہوئی ہے, باہر کھیلیں ذرا ان کا دل ہوتا ہے اس طرح کھیلنے کے حوالے سے. تو یہ بچوں نے لگائی ہوئی ہے. یہ بچے خود لگاتے ہیں؟ بچوں کو ڈرائنگ لگائی ہوئی ہے. یہ آپ کی تربیت میں شامل ہے؟ جی ہماری تربیت میں. یہ اس کے لیے علیحدہ سے ان کی کلاس ہوتی ہے؟ ہاں جی کلاس ہوتی ہے, بلکہ ان کا پیپر بھی ہوتا ہے, آرٹ ڈرائنگ کا پیپر ہوتا ہے. آرٹ اور ڈرائنگ کا. وہ میں اکثر سوچتا ہوں کہ ہمارے جو ہے نا اب ہمارے جو ادارے ہیں ان کے اندر اب وہ شامل نہیں ہے اس طرح سے. ہمارا ایک ڈرائنگ کا بھی ہوتا تھا اور اس میں نے بہت کچھ سیکھا. اور میڈم میں خود بھی اسکیچ بھی بناتا ہوں, پینٹنگ بھی میں بناتا رہا ہوں, اور اسی طرح سے میں پوئٹری وغیرہ بھی کرتا ہوں. لیکن جب سے پھر یہ ادارے میں گیا اور اس کے بعد پریکٹیکل لائف کی طرف آیا تو وہ کام ہو گیا. تو یہ اوور آل اس ادارے کے حوالے سے میڈم نے ہمیں آج بتا دی ہے. میں فرسٹ ٹائم خود یہاں پہ آیا تھا اور مجھے بڑا اچھا لگا. میں نے ولاگ کے شروع میں لوگوں کو لوکیشن بھی بتائی ہے, اور خدا نے کیا تو لازمی آپ کے پروگرام میں بھی شامل ہوں گے. تو یہ آپ کو اوور آل سارا ادارہ تھا. تو بہرحال آفس میں آپ کے چلتے ہیں. یہ ہمارے دوست چائے وغیرہ پی کے ابھی باہر کھڑے ہیں. تو جانا ہے ابھی آپ نے؟ اچھا اکٹھے چلتے ہیں. رات شریف میں یہ ضلع میں واحد ادارہ ہے بمبر میں. یہ 22 سال سے کام کر رہے ہیں. ڈسٹرکٹ بمبر میں یہ واحد ادارہ ہے. 22 سال سے کام کر رہے ہیں. 22 سال سے. اور اس میں تقریباً 18 بچے میٹرک کر چکے ہیں. 18 بچے اس ادارے سے. تو میٹرک میں بھی ان کا ایک علیحدہ سے کوئی سلسلہ ہوتا ہے جو ایگزامس دیتے ہیں؟ علیحدہ ہوتی ہے, لیکن یہ کہ دیتے نارمل بچوں کے ساتھ ہی. یہاں پہ جو بورڈ کے پیپر شروع ہوں گے ان بچوں کے ساتھ ہی بچے نارمل بچوں کے ساتھ بیٹھیں گے, لیکن ان کی جو ہوگی فائل خصوصی طلباء کے حساب سے علیحدہ ہوتی ہے. وہ علیحدہ سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو لیکن یہ کہ شکر الحمدللہ یہ بھی بچے میٹرک کرتے ہیں اور باوقار زندگی گزارنے کے لیے اپنا ہنر سیکھ کے کام کرتے ہیں. چلیں بہت شکریہ میم, بہت اچھا لگا. اور اب یہ میں اپنے دوستوں سے خود بھی ریکویسٹ کروں گا کہ 5 تاریخ کے حوالے سے آپ نے انفرادی حیثیت میں یا اجتماعی طور پہ جو بھی آپ کے حلقہ احباب ہے لازمی ان کے پروگرام میں شرکت کریں, اور دیکھیں کہ یہ اسپیشل بچے کس طرح سے اپنی ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں اور کس طرح سے زندگی میں آگے بڑھ رہے ہیں. پیارے دوستو, آج کا یہ ولاگ بڑے اچھے مقصد کے لیے تھا. مجھے بہت اچھا لگا اور میں سوچ رہا تھا کہ خدا اپنے لوگوں کو کیسے استعمال کر رہا ہے کتنے اچھے مقاصد کے لیے, اور ہمیں بھی موقع دیتا ہے کہ ہم بھی اپنے صلاحیتوں کے مطابق کہیں نہ کہیں کردار ادا کریں. امید ہے آپ کو یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا. نیکسٹ ولاگ تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ.